फौजी और सियासी क़यादत में कशीदगी, चपकलिश और ताल्लुकात का उतार चढ़ाव कोई नई बात नहीं। तारीख के ये बाब अपने आप को अक्सर दोहराते रहते हैं, जिसकी मिसाल पीटीआई के बानी और मौजूदा फौजी क़यादत के दरमियान एक दूसरे पर शदीद तनकीद की सूरत में दिख रही है। हमारे और आपके दरमियान ये अपनी सियासत से फर्क डाल सकता है? कभी भी नहीं डाल सकता। इट इज नॉट इन द डीएनए एंड जेनेटिक्स ऑफ दिस आर्मी। इसका बाप भी नहीं डाल सकता, ये कुछ भी कर ले। तो ये ज़हनी मरीज होता तो ये तो कशकोल लेके बातचीत के लिए चल पड़ता। इसका, उसका, उसकी, ये सब क्या है? तुम नाम क्यों नहीं लेते? इमरान अहमद खान नियाज़ी, इमरान अहमद खान नियाज़ी, इमरान अहमद खान नियाज़ी, इमरान अहमद खान नियाज़ी। नाम याद रखना चाहते हैं। आज ये मजमा इस बात की गवाही है कि पाकिस्तानी कौम इमरान खान के साथ खड़ी है। इससे तकलीफ पहुंचती है, इसलिए प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है। इनको तकलीफ होती है तो हम तकलीफ पहुंचाएंगे इंशाअल्लाह। इमरान खान और उनकी जमात पीटीआई और फौजी क़यादत एक दूसरे पर कैसे तनकीद कर रहे हैं? ये चपकलिश कैसे नताइज देगी? क्या पीटीआई अपना बयानिया जारी रखेगी या तब्दील करेगी? और अगर यही सूरत हाल रही तो हालात किस कदर संगीन हो सकते हैं? दोनों जानिब के बयानात, रद्द अमल और कशीदगी, आज की वीडियो में हम आपको यही सब कुछ दिखाने वाले हैं। तो हमने एक जनाजे इकट्ठे उठाने होते हैं, हमने जाने देनी होती है और लेनी भी इकट्ठी होती है। ये उसमें दरार डालने का सोच रहे हैं और उसके अंदर ये मजे का खेज बात कि मैं तो ये इसके बारे में बात कर रहा हूं, उसके बारे में बात कर रहा हूं। बात कौन? तुम होते कौन है ये बात करने वाले? भेजो अपनी औलाद को इस फौज में, उनको तो तुमने बाहर रखा हुआ है, भेजो इस फौज में और खड़ा करो ख्वारिज के आगे, खड़ा करो हिंदुस्तान के आगे जिनकी तुम सहूलतकारी कर रहे हो। और एक शख्स की जो ज़हनियत है, जो कि अपने ज़ात से आगे नहीं सोच सकती, जो उसको कोई परवाह नहीं है कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के साथ, उनके साथ मैं अपनी सियासत के जरिए क्या कर रहा हूं, वो खेलता रहे उनके मुकद्दर के साथ। क्या 6 और 7 मई को अगर इनकी मंतक पे चलें, इस ज़हनी मरीज़ की मंतक पे चलें, तो ये ज़हनी मरीज़ की मंतक के मुताबिक तो 6 और 7 मई को रात को जब हिंदुस्तान ने हमला किया, आपकी मसाजिद पे आपके बच्चों को शहीद किया, आपके मदारिस पे हमला किया, आपकी ख़वातीन को शहीद किया, तो ये ज़हनी मरीज़ होता तो ये तो कशकोल लेके बातचीत के लिए चल पड़ता। ये खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के बारे में कहते हैं कि ये सिक्योरिटी इशू में सीरियस नहीं है। सीरियस तो आप नहीं है। 21 साल से ऑपरेशन पे ऑपरेशन, ऑपरेशन पे ऑपरेशन, ड्रोन पे ड्रोन, ड्रोन पे ड्रोन। 21 साल से मेरे पख्तून का खून बह रहा है। 21 साल से मेरा पख्तून पाकिस्तान के लिए कुर्बानी दे रहा है। मेरा पख्तून पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानियों के लिए अपनी जानों का नजराना दे रहा है। अगर 21 साल में आपकी पॉलिसी कामयाब नहीं हो रही तो हमारा कसूर नहीं है। आप अपनी पॉलिसियां तब्दील करें, पॉलिसी बदलो। ये लोग जो बार बार कोशिश कर रहे हैं एक बयानिया बनाने की, आप लोगों को इश्तिहार दिलाने की, दुनिया को ये दिखाने की कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तसादुम की सियासत करती है, हमने अपने अमाल से, हमने अपने एक्शन से अल्हम्दुलिल्लाह इनको अभी तक जो है गलत साबित किया है और इसके बाद भी गलत साबित करेंगे इंशाल्लाह। एक इदारे का डीजी आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है कि एक जाली सेनेटर में और एक इदारे की डीजी में फर्क होना चाहिए। इसका, उसका, उसकी, ये सब क्या है? तुम नाम क्यों नहीं लेते? इमरान अहमद खान नियाज़ी, इमरान अहमद खान नियाज़ी, इमरान अहमद खान नियाज़ी, इमरान अहमद खान नियाज़ी। नाम याद रखना चाहते हैं। आज ये मजमा इस बात की गवाही है कि पाकिस्तानी कौम इमरान खान के साथ खड़ी है। इससे तकलीफ पहुंचती है, इसलिए प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है। इनको तकलीफ होती है तो हम तकलीफ पहुंचाएंगे। इमरान खान की बहन उज़्मा खान ने 2 दिसंबर 2025 को अडियाला जेल में इमरान खान से मुलाकात की और इस मुलाकात के बाद से ही मामला पेचीदा होना शुरू हो गए। आज खान साहब से मुलाकात हुई, पहले ये बताएं कि खान साहब ने क्या पैगाम दिया, क्या बातचीत हुई आज की मुलाकात में? अपनी पार्टी को पैगाम दिया कि मजबूत होकर खड़े हो जाएं। अलामा नासिर और महमूद अचकज़ई के को उन्होंने वो अलायंस की लीडरशिप दिया कि आप उनकी लीडरशिप में आप पूरी तहरीक के लिए फ्रंट फुट पे मुकाबला करें। सहेल अफरीदी से बहुत खुश है, मैं कहा जी फ्रंट फुट पे जाओ। गायद खट्टर को उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट्री लीडर की जगह खाली थी, मैं कहा इसको पार्लियामेंट्री लीडर बना दें। आपको पता नहीं शायद खट्टर कितना एक्टिव है, बाहर भी सड़कों पे भी एक्टिव है, अंदर भी एक्टिव है। खान साहब की सेहत के हवाले से काफी ठीक थी, मगर उन्होंने बहुत कहा जी जो बहुत मुझे मेंटल टॉर्चर किया इन्होंने, मुझे बिल्कुल आइसोलेशन में रखा हुआ है, कोई 4 हफ्ते से किसी से मिलने नहीं दिया और छोटे कमरे में कहते थोड़ी सी बाहर जगह जिससे मैं बाहर निकल सकता हूँ।
جب عمران خان یا ان کی جماعت کی طرف سے ایک ایکس پوسٹ سامنے آئی جس میں فوجی قیادت پر تنقید کی گئی، یہ ایک طویل تحریر تھی جس میں لکھا گیا تھا: عاصم منیر ایک ذہنی طور پر غیر متوازن آدمی ہے، اس کی اخلاقی دیوالیہ پن نے پاکستان میں آئین اور قانون کی مکمل تباہی کر دی ہے۔ عاصم منیر کی پالیسیاں پاکستان کے لیے تباہ کن ہے، انہی پالیسیوں کی وجہ سے دہشت گردی بے قابو ہو چکی ہے جو مجھے شدید تکلیف دیتی ہے۔ اس نے جان بوجھ کر افغانستان کے ساتھ تناؤ پیدا کیا تاکہ بیرون ملک خود کو ایک نام نہاد مجاہد کے طور پر دکھا سکے۔ اس کے رد عمل میں فوج کے ترجمان نے پریس کانفرنس کی اور انتہائی سخت الفاظ استعمال کیے۔ قومی سلامتی کے لیے خطرہ، ذہنی مریض، خود پسند اور اپنی ذات کا قیدی، یہ وہ کچھ سخت الفاظ ہیں جو جمعے کو پاکستانی فوج کے ترجمان لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی پریس کانفرنس میں انہوں نے ادا کیے۔ پاکستانی فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے ڈائریکٹر جنرل نے اس شخص کا نام نہیں لیا جس کے لیے وہ یہ الفاظ استعمال کر رہے تھے، لیکن پاکستانی سیاست پر نظر رکھنے والے ہر شخص کو یہ معلوم ہوگا کہ ان کی 1.5 گھنٹہ طویل پریس کانفرنس کا مرکز اڈیالہ جیل میں قید سابق وزیر اعظم عمران خان ہی تھے۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی پریس کانفرنس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ ان کا ادارہ سابق وزیر اعظم اور ان کی جماعت کے بیانیے اور مسلح افواج اور اس کی قیادت پر تنقیدی حملوں سے سخت ناراض ہے۔ یہ تنازعہ اب صرف لفظوں کی حد تک نہیں رہا بلکہ فوج اور عمران خان کے درمیان اعتماد مکمل طور پر ختم ہو چکا ہے۔ فوج اس بات پر قائم ہے کہ عمران خان کا بیانیہ ملک دشمن عناصر کے ہاتھ مضبوط کرتا ہے۔ عمران خان اور ان کی جماعت کا موقف ہے کہ فوج سیاسی معاملات میں بلا ضرورت مداخلت کرتی ہے۔ دونوں کے درمیان فاصلہ اتنا بڑھ چکا ہے کہ کسی قسم کی مفاہمت فوری طور پر ممکن نظر نہیں آتی۔ ملک میں سیاسی تقسیم مزید گہری ہو چکی ہے اور عوامی سطح پر بھی سخت پولرائزیشن پیدا ہو گئی ہے۔ تاہم PTI کے موجودہ چیئرمین بیرسٹر گوہر علی خان نے DG ISPR کی پریس کانفرنس پر مایوسی کا اظہار کیا اور کہا کہ PTI کا بیانیہ نہ ملک دشمن ہے اور نہ ہی ہوگا۔ ریاستی ادارے اور سیاسی لوگ ایک دوسرے کو ذہنی مریض کہیں یا خطرہ سمجھیں تو یہ افسوسناک ہے۔ پاکستانی فوج کے ترجمان کی پریس کانفرنس کے بعد PTI اور اس کے سربراہ کے سیاسی مستقبل کے بارے میں بہت سے سوالات اٹھ رہے ہیں۔ یہ سوال بھی اٹھایا جا رہا ہے کہ سول حکومت کے ہوتے ہوئے DG ISPR کو خود پریس کانفرنس کیوں کرنا پڑی؟ کیا اس سے عمران خان کی مقبولیت اور بڑھے گی؟ اور کیا معاملات سابق وزیر اعظم کی جماعت پر پابندی لگانے کی طرف جا رہے ہیں؟ بعض حلقے یہ سوال بھی اٹھا رہے ہیں کہ آخر پاکستان تحریک انصاف کا بیانیہ ہے کیا اور اس سے اسٹیبلشمنٹ کیا خطرہ محسوس کر رہی ہے؟ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں سیاسی جماعتیں فوج سے قریب اور دور ہوتی رہی ہیں۔ ماضی میں فاطمہ جناح، ذوالفقار علی بھٹو، نواز شریف یا بنظیر بھٹو کی جانب سے بھی اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کی جاتی رہی، لیکن اس میں اتنی شدت نہیں تھی جتنے سخت بیانات عمران خان کی جانب سے سامنے آئے ہیں۔ حالات اس نہج پر پہنچ گئے تھے کہ فوج کو ایک ادارے کے طور پر خود اس معاملے میں سامنے آنا پڑا۔ اعلیٰ عہدے پر فیلڈ مارشل عاصم منیر کی تقرری کے بعد ان کے ادارے کو اپنے سربراہ کی کردار کشی کا جواب دینے کی ضرورت محسوس ہوئی۔ پاکستان کی سیاست میں کوئی بھی چیز حرف آخر نہیں ہوتی۔ زیادہ پرانی بات نہیں کہ جب نواز شریف نے لندن میں بیٹھ کر 3 حاضر سروس جنرلوں کے نام لے کر ان پر تنقید کی تھی اور آج اسی نواز شریف کی جماعت مرکز اور صوبے میں اقتدار میں ہے۔ غدار والا الزام بھی کوئی نئی بات نہیں۔ حسین شہید سہروردی، فاطمہ جناح، ذوالفقار علی بھٹو، بنظیر بھٹو اور نواز شریف، ان سب پر بھی غداری کے الزامات لگے، لیکن موجودہ حالات پر کچھ مبصرین تشویش کا اظہار کر رہے ہیں اور معاملات کو مزید سنگین ہوتا محسوس کر رہے ہیں۔ PTI کے چیئرمین بیرسٹر گوہر علی خان سمجھتے ہیں کہ ایک دوسرے کو تسلیم کرنے اور اعتماد کا فقدان ختم کر کے اختلافات کم کیے جا سکتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ میں تمام جمہوریت پسند قوتوں سے اپیل کرتا ہوں کہ تناؤ کو کم کرنے میں کردار ادا کریں۔ اگر حالات پر قابو نہیں پایا گیا تو انتشار پھیل سکتا ہے۔ عمران خان کو اڈیالہ جیل سے کسی اور مقام پر منتقل کیا جا سکتا ہے اور جو ان کے بیانیے کی ترویج کرتے ہیں ان کی گرفتاریاں بھی عمل میں آ سکتی ہیں۔ حالیہ برسوں میں پاکستان کی حکومت نے PTI کے ساتھ اختلافات ختم کرنے کے لیے مذاکرات کی راہ اپنانے کی کوشش کی اور پاکستان مسلم لیگ نون اور عمران خان کی جماعت کے رہنماؤں کی اس حوالے سے ملاقاتیں بھی ہوتی رہی ہیں۔ تاہم سیاسی مبصرین سمجھتے ہیں کہ شاید اب حکومتی جماعت یا اس کے اتحادی ایسا کوئی سیاسی راستہ نکالنے پر راضی نہ ہو۔ حکومتی وزراء کے بیانات دیکھ کر یہی معلوم ہوتا ہے کہ وہ عمران خان کو اب کوئی سیاسی گنجائش دینے کو تیار نہیں، اور اس کی مثال PTI سے خود کو عمران خان سے علیحدہ کرنے کا کیا جانے والا مطالبہ ہے۔
पी टी आई की मरकजी क़यादत का इमरान खान से अलहदा होने का इम्कान बहुत कम है। हाँ, लेकिन इस मरकजी क़यादत से बाहर ऐसे लोग ज़रूर हो सकते हैं जो सख्त कानूनी इक़दाम के तनाजुर में इमरान खान के लिए अपनी हिमायत पर गौर करें। उनके ख्याल में इस सूरत हाल में भी ना ही इमरान खान कोई लचक दिखाएंगे और ना ही रियासत। पी टी आई ने पूरी तरह से खुद को इस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ बयानिए से जोड़ रखा है और अपने लिए कोई गुंजाइश ही नहीं छोड़ी। उनके लिए ज़्यादा ऑप्शन नहीं सिवाय इसके कि वो अपने बयानिए के साथ रहें और आइंदा जो होगा उसको बर्दाश्त करें। पी टी आई के लिए आने वाला वक्त कैसा होगा ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस से लगता यही है कि अब बात मजम्मती बयानात से कहीं आगे निकल चुकी है। इस उम्मीद के साथ कि सब बेहतर होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह के बाद।